अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मुनीम खान एस्ट्रोपॉमिस्ट इस हफ्ते की पेशन गोइयों के साथ हाजिर खिदमत है। नाजरीन कराम, मेरे प्रोग्राम को आप लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब। इसी के साथ साथ स्क्रीन पर दिए हुए नंबर के व्हाट्सएप के ज़रिए आप मुझसे सवाल भी कर सकते हैं। नाजरीन कराम, ये जितनी भी पेशन गोई हैं ये आपके जायचे की सितारों की चाल देखकर बयान की जाती है, बाकी तो अल्लाह ताला गैब का इल्म जानता है। नाजरीन, इसी के साथ हम प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं। हम चलते हैं एरियस की तरफ। बुर्ज हमल है, सैयारा मरीख है, या वो लोग जो 21 मार्च से लेके 20 अप्रैल तक पैदा हुए। बाज़ लोगों को ना अपनी डेट ऑफ बर्थ याद होती है मगर वो बाकी चीज़ें याद नहीं होती, या नाम याद होता है, वो उनके लिए भी इसी तरह है कि कौन सी डेट है कौन सी नहीं है, उसके मुताबिक ये है। और ये हफ्ता कैसा गुजरेगा, इस वक्त आपको हर तरीके से अपनी चारों तरफ से आंखें खोलनी रखी ज़रूरत है, क्योंकि इस वक्त आपके इर्द गिर्द इतने लोग खुफिया दुश्मन बैठे हुए हैं कि आप अंदाजा नहीं लगा सकते कि आपके इर्द गिर्द कितनी ही ज्यादा दुश्मनी है। सही अंदरून मुल्क का सफर का इम्कान है। आप पिछले दिनों से जो भी सफर बना रहे हैं करने के लिए, बाहर जाने के लिए, वो मुमकिन है। इंशाल्लाह आप जाएंगे सही। हाँ, अगर ये सफर आपके लिए नौकरी के सिलसिले में है या शादी ब्याह के सिलसिले में भी हो सकता है, मगर इसको अपने ना अपनी ना आप बड़ा मोहतात होके सफर करना है और सफर करना है। और अगर शादी में शिरकत करना है तो बड़े मोहतात अंदाज से सफर करना है, क्योंकि चीजें गुम होने का खदशा है। अगर चीजें गुम हो गई तो बेजा की टेंशन जो है ना वो आपको बर्दाश्त करनी पड़ेगी। इस वक्त आप नेगेटिव जो चीजें जो है ना वो सोच रहे हैं, ये ना सोचें। अगर सोचेंगे तो आपको बहुत ज़्यादा नुकसान होगा, आपकी शख्सियत बहुत ज़्यादा मुतासर होगी, क्योंकि नेगेटिव ख्यालात बहुत बुरे बुरे आ रहे हैं। ऐसे ही आपका आने वाला वक्त जो है बड़ा रोशन वक्त है, इसको अपने काम में सर्व करें, अपने काम की तरफ ध्यान दें। गैर ज़रूरी जो चीज़ें हैं ना उसको ना इस्तेमाल करें। इंटरनेट को कम इस्तेमाल करें, मोबाइल को कम इस्तेमाल करें, अपने काम की तरफ ध्यान दें, सेहत की तरफ ध्यान दें। काम भी जो है ना, अगर सेहत खराब होगी तो खराब हो जाएगा। आप अपनी तरफ अपने तवज्जो दें, बच्चों के साथ अपना मेल जोल बढ़ाएं। जो कुछ पिछले कई दिनों से घर पे नाचाकी है, खाना जंगी चल रही है। खाना जंगी से मुराद मेरी है बेगम के साथ तू तू मैमा हो रहा है, बच्चों के साथ हो रहा है। अपने लहजे को दुरुस्त करें, वरना ये बात बिगड़ गई तो और बहुत ज्यादा खराब हो जाएगा। सही, जब आपकी औलाद से आपके ताल्लुकात ठीक हो जाएंगे तो आपको हर तरफ से अच्छाई की आवाज आएगी, नेगेटिव असरात खत्म हो जाएंगे, नजर बद खत्म हो जाएगी। इसी के साथ साथ जो है ना आप पुरसुकून हो जाएंगे। इसके साथ साथ नाजरीन, ये जो आपका जहन है ना वो नेगेटिव की तरफ हो रहा है, जैसा मैंने पहले कहा। कोई भी लॉटरी की तरफ, रेस की तरफ, बॉन्ड की तरफ, पर्ची की तरफ कोई रागब नहीं होना आपने। अगर आप ये काम करेंगे तो आपके लिए बहुत बड़ा नुकसान होगा, फायदा कोई नहीं है। सी उसके साथ साथ जो है ना वो सूरत हाल बिगड़ जाएगी। सी अपनी सेहत, फिर मैं बार बार आपसे कह रहा हूँ, सेहत की तरफ ध्यान दें। बाहर से खाना कम इस्तेमाल करें, पानी का इस्तेमाल ज्यादा रखें। सही, बाहर से अगर ज्यादा खाना खाएंगे तो आपका मैदा खराब होगा, आपका पेट खराब होगा, आपको फिर जो है ना प्रॉब्लम खड़ा हो जाएगा। सही नाजरीन,
ہماری کوشش ہوتی ہے کہ ہم اپنے کلائنٹ کو، سننے والے ناظرین کو، سامعین کو، ان کی آگے غلطیاں کوتاہیاں ہونے سے بچ جائے، آگاہ کرتے ہیں۔ ذائچے میں جو چیزیں نظر آتی ہیں اس کے مطابق ہم آپ سے جو ہے نا شیئر کرتے ہیں۔ اسی کے ساتھ ہم آگے بڑھتے ہیں ٹیروس کی طرف۔ برج زور ہے اور اس کا سیارہ جو ہے زورا ہے، یا جس کو نہیں پتا برج کا، سیارے کا ڈیٹ آف برتھ ہے، یا 21 اپریل سے لے کے 20 مئی کے درمیان جو بچے پیدا ہوئے ہیں، جو لوگ پیدا ہوئے ہیں، ان کے لیے یہ ہفتہ کیسا گزرے گا صحیح؟ پچھلے کئی دنوں سے، پچھلے کئی ہفتوں سے گھر پہ جو ہے توتو مہما ہے، نا اتفاقی ہے، اسی کے ساتھ ساتھ معاملات سارے خراب ہیں، کام جو ہے نا وہ نہیں ہو رہا، سکون نہیں مل رہا، نہ آپ کو گھر پہ سکون مل رہا ہے، نہ آپ کو کام کی جگہ سکون مل رہا ہے، ناکامی کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ 10 قدم آگے جاتے ہیں تو 5-6 قدم واپس آ جاتے ہیں، سونے کو ہاتھ ڈال رہے ہیں مٹی ہو رہا ہے، صحت خراب ہو رہی ہے، بے جا کی ٹینشن ہو رہی ہے، بے جا کا نقصان ہو رہا ہے، بے جا کا خرچہ ہو رہا ہے، آپ آگے بڑھنے کا سوچ رہے ہیں، آپ جو ہے نا پیچھے ہو رہے ہیں۔ ایسے ہی بہت ساری چیزیں جو ہے نا وہ آپ کی رک گئی ہیں۔ آپ نئی اسکیمیں بنائیں مگر مشورے کے ساتھ بنائیں۔ نئی اسکیمیں بنائیں گے ضرور، انشاءاللہ کامیاب ضرور ہوں گے، مگر آپ کو بہت ساری محنت کرنی پڑے گی، یہ بتاؤں۔ محنت کریں گے تو ناکامی سے بچ جائیں گے۔ جو لوگ روزگار کی تلاش میں ہیں یا روزگار کے لیے دوسرے شہر جانا چاہتے ہیں، ان کو بہت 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 محنت کرنی پڑے گی، تب جا کے جو ہے نا ان کے ثمر ملے گا، ان کو پھل ملے گا صحیح، اور پھل جو ہے ماشاءاللہ بہت اچھا ملے گا صحیح۔ اسی کے ساتھ ساتھ اولاد سے متعلقہ معاملات توجہ ہیں۔ اولاد جو ہے نا، آپ اپنی اولاد کو، بیوی کو ٹائم نہیں دے رہے، آپ قیمتی وقت نکالیں، اپنی اولاد کو ٹائم دیں، ان سے بات کریں، ان کو اپنے پاس بٹھائیں، حالات سنیں، یاری دوستی کا ماحول بنائیں، تو بچوں میں انشاءاللہ تعالیٰ جو ہے نا بہتری آئے گی، اور وہ مضبوط ہوں گے، اعصابی ذہنی طور پر مضبوط ہوں گے کہ ہمارے فادر جو ہیں، ہمارے پاپا جو ہیں ہمارے ساتھ ہو گئے ہیں، ہمیں رہنمائی حاصل ہوگی۔ جب تک آپ اپنی پوری توجہ نہیں دیں گے تو کام نہیں ہوگا۔ نظر بد بہت زیادہ ہے اس وقت، آپ اللہ کی طرف راغب بھی نہیں ہو رہے، نماز بھی نہیں پڑھ رہے۔ آپ کو چاہیے کہ نماز پڑھیں، اللہ توبہ کریں، صدقہ خیرات کریں، تو پھر جا کے کہیں جو ہے نا آپ کے لیے نا روشنی کی جو امید ہے نا وہ آپ کی ایک سورج کی طرح ہو جائے گی انشاءاللہ تعالیٰ سے۔ آپ اپنے پاؤں محبت اور رومانس میں گاڑ رہے ہیں، یعنی کہ آپ محبت کی زنجیروں میں پھنس رہے ہیں۔ آپ ان چیزوں کو ایک طرف کر کے نکلنے کی کوشش کریں، اگر پھنس کے تو آپ گردن تک پھنس جائیں گے، نہ آپ کا پیچھے رہے گا، نہ آگے سکینڈل بن جائے گا، وہ سکینڈل جو ہے وہ اتنا اچھلے گا جتنا بال اچھلتا ہے اتنے زیادہ ہو جائے گا۔ اس سے بہتر یہ ہے کہ آپ نہ کریں، ان چیزوں سے دور رہیں، عشق مشوقی کا جو بھوت ہے نا وہ ختم کریں، اس کو ایک طرف دبا دیں، جس طرح ہم پرانا کپڑا لپیٹ کر ایک طرف پھینک دیتے ہیں، اس کو پھینک دیں، آپ اس کی طرف دھیان نہ دیں، کام کی طرف دھیان دیں۔ جو آپ نے بڑے افسروں سے یا کچھ اور لوگوں سے توقع رکھی ہوئی ہے تو وہ آپ کی توقع پوری ہوتی نظر نہیں آتی۔ آپ کو اپنے کام کی طرف توجہ دیں، کوئی چیز نہیں نظر آتی کہ آپ کو سکون مل جائے۔ نماز پڑھیں، اللہ توبہ کریں، صدقات کریں،
تو انشاءاللہ تعالیٰ پھر دیکھیے کہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ کیسے آپ کی مدد فرمائیں گے۔ بچوں کی طرف خاص طور پر پھر کہہ رہا ہوں، دھیان دیں، صحت کی طرف دھیان دیں، اور باہر سے کھانا پینا آپ کم کریں۔ اگر کھانا پینا زیادہ کریں گے تو آپ کے لیے نقصان ہے۔ ناظرین کرام، یہ جتنی بھی پیشن گوئیاں ہیں یہ ذائچے کو دیکھ کر، برجوں کے ذائچے کے ستاروں کو دیکھ کر بیان کی جاتی ہیں، باقی اللہ تعالیٰ غیب کا علم جانتا ہے۔ ناظرین، اگر ہمارا پروگرام کو پسند ہے آپ شیئر کریں، لائک کریں، سبسکرائب کریں، اور اسی کے ساتھ میرا یہ واٹس ایپ نمبر ہے، آپ مجھ سے سوال کر سکتے ہیں، اپنا نام، اپنی ڈیٹ آف برتھ، اپنا سوال اور جس جگہ سے آپ نے لکھے۔ ناظرین، کم سے کم جو ہے نا آپ ایک سوال لکھیں، زیادہ لیں گے تو آپ کو جواب نہیں ملے گا، کیونکہ میرے پاس ایک لمبی لسٹ ہوتی ہے۔ تو آپ سے گزارش یہ ہے کہ آپ مختصر سا سوال کریں اور ایک سوال کریں۔ اگر ان کیس میں اگر جواب نہیں آپ کو دیتا تو میں اگلے آپ کو پروگرام میں جواب دے دوں گا، آپ گھبرائیں نہیں، میرے پاس ایک طویل لسٹ ہوتی ہے، تو اپنی باری پر آنے کا انتظار کریں۔ اسی کے ساتھ ہم آگے بڑھتے ہیں۔ جیمنائز برج جوزہ ہے، ستارہ اس کا عطارد ہے۔ یہ ہفتہ کیسا گزرے گا؟ جو لوگ نوکری کر رہے ہیں یا نوکری کی تلاش میں کام کے سلسلے میں اندرون ملک یا بیرون ملک سفر کر رہے ہیں، ممکن ہے کہ ان کے لیے بہتر ہو، جستجو ہے آپ کی، کوشش یہ ہے، سفر ممکن ہے، وہ چاہے اندرون ملک ہے، چاہے بیرون ملک ہے، چاہے نوکری کے سلسلے میں ہے یا نوکری کرنے کے لیے جا رہے ہیں، یہ آپ کے لیے ایک بہترین وقت ہے۔ ایسے ہی یہ وقت آپ کا جو ہے نا ایک بہترین وقت ثابت ہو رہا ہے۔ آپ کے بگڑے ہوئے بہن بھائی، آپ کے بگڑے ہوئے دوست، اس وقت ان کو منانے کے لیے بہترین وقت ہے۔ اگر آپ ان سے ابھی سے ایکسکیوز کر لیں گے یا غلطی ہے بھی نہیں تو معافی مانگ لیں گے تو وہ ساری چیزیں جو ہے نا آپ کے حق میں بہتر ہو جائیں گی سے انشاءاللہ تعالی۔ قانونی نوعیت کے کسی بھی کام کے حوالے سے کسی لائق وکیل سے مشورہ ضرور کر لیں۔ آپ کوئی بھی کام کرنے سے پہلے، قانونی ہو، پراپرٹی کا ہو، کسی اور قسم کی کوئی ایسی بات ہو، تو اپنے لائق سے جو ہے نا وہ مشورہ ضرور کر لیں۔ اگر آپ نے مشورہ نہ کیا تو ایک بہت ہی غمگین اور بہت ہی لمبا نقصان ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ اسی کے ساتھ ساتھ مذہبی زیارات ان دنوں جانے کا بہت زیادہ دل کر رہا ہے۔ ہو سکتا ہے سفر ہے مذہبی، یا زیارت پر جا سکتے ہیں، عمرے پہ جا سکتے ہیں، یا کسی اور جگہ جا سکتے ہیں، سفر دوسرے شہر جا سکتے ہیں، یہ ممکن ہے، یہ بہترین وقت آپ کا ہے۔ صحیح، آپ جب سفر کریں، نئی جگہ پر جائیں تو اپنی چیزوں کو دھیان سے رکھیں، عزت کا مقام جو ہے بہت جلد حاصل کر لیں گے انشاءاللہ۔ جس جگہ بھی جائیں گے، نوکری کے سلسلے میں، کام کے سلسلے میں، شادی کے سلسلے میں، کسی اور جگہ بھی جائیں گے تو انشاءاللہ تعالی آپ کے ارد گرد کے لوگ جو ہیں نا وہ آپ سے زیادہ متاثر ہوں گے اور آپ کی ساکھ جو ہے نا اور مضبوط ہوتی نظر آتی ہے۔ صحیح، اسی کے ساتھ ساتھ اگر آپ انعامی اسکیموں میں حصہ لیتے ہیں، لاٹری ہو گئی، میچ ہو گیا، ریس ہو گئی، بانڈز ہو گئے، تو اس میں امید ہے کہ آپ کو کوئی نہ کوئی چیز جو ہے نا ون کر جائیں، آپ کا مطلوبہ ٹارگٹ جو ہے وہ پورا ہو جائے۔ صحیح، اچھی نظر ہے، دیوی جو ہے آپ کے کھانے میں ہے، مال کے کھانے میں ہے، تو اگر دیوی آپ کے مال کے کھانے میں آ گئی تو پھر تو آپ کے انشاءاللہ جو ہے نا پاؤں بھاری ہوتا نظر آ رہا ہے۔ سے آپ کی بہترین رمائی کی جائے گی، کسی بزرگ سے، کسی عالم سے آپ کی ملاقات بھی ممکن ہے۔ اپنی صحت کی طرف دھیان دیں، نماز ضرور ادا کریں اور صدقات ضرور ادا کریں۔ ناظرین، اس کے ساتھ ہم آگے بڑھتے ہیں۔
कैंसर, उर्दू में सरतान कहते हैं, सैयारा इसका कमर है। और वो लोग जिनको नहीं मालूम बुर्ज और सितारे का, या इनको अपनी डेट ऑफ बर्थ का पता है सिर्फ, जो 21 जून से लेके 22 जुलाई के दरमियान लोग पैदा हुए हैं, उनके लिए ये हफ्ता कैसा गुजरेगा। खानदानी या जाती जमीनें हैं तो वहां से आमदनी आती हुई नजर आ रही है, यानी कि किराए से, खानदानी वरासत से, किसी भी जगह से, ज़राई ज़मीन से आपको हिस्से मिलने की उम्मीद नज़र आती है। वो अफराद जो किराएदार की तलाश में हैं, इनको बेहतरीन किराएदार मिल सकता है। अगर आपकी कोई घर, आपकी फैक्ट्री, आपकी शॉप खाली पड़ी हुई है, तो वो अब आपकी हस्बे मंशा जो है दुकानदार, किराएदार मिल सकता है। कोशिश जारी रखें, इंशाल्लाह ये वीक आपके लिए बेहतरीन साबित होगा। सही इंशाल्लाह। मुलाजमीन पर जरूरत से ज्यादा एतबार ना करें। अपने जितने भी मुलाजिम हैं, घर के हैं, नौकरी के हैं, जो इस वक्त आपकी चापलूसी कर रहा है, वो आपकी जड़ें काटने की कोशिश करेगा। इससे बचें, दूर रहें, अपना दिफा करें, अपनी चीज़ों की एहतियात करें। दुश्मन जो है धाक लगाए बैठा हुआ है, चाहे वो चोर की शक्ल में है। आपको नुकसान जो है ना वो बहुत ज़्यादा नज़र आता है। अगर ज़रा से गाफिल हो गए तो ये जो काम है ना, ये आपके जो है ना खिलाफ चला जाएगा। सही, आप अपने आप को ज़रा ढीला रखें। ढीले से मुराद ये है अपनी ज़ुबान को कंट्रोल रखें, क्योंकि आपके अंदर तरक्की बहुत ज़्यादा हो रही है। आपको चाहिए कि आप अपने इर्द गिर्द के लोग, आपके दाएं बाएं, सामने वाले, ऊपर नीचे वाले, आपके हमसाए हैं, उनसे बना के रखें। ये पिछले कुछ दिनों से जितने भी आपको टेंशन हो रही है, सर दर्द हो रहा है, शोल्डर दर्द कर रहे हैं, कमर दर्द हो रही है, ये चीज़ें जो है ना आपके लिए ठीक नहीं है। ये आपको चाहिए कि आप अपनी ज़ुबान को लगाम दें, अपनी ज़ुबान को शीरीं बनाएं। तो जितने भी काम हैं और जितने भी दोस्त अहबाब हैं जो नाराज़ हैं, जो दुश्मन हैं, वो सारे के सारे ज़ेर हो जाएंगे। नमाज भी पढ़ें, अल्लाह तौबा भी करें, सदका खैरात करें, तो ये आपके लिए बेहतरीन वक्त है। ऐसे ही अगर आप बैरून मुल्क जाना चाहते हैं काम के हवाले से, या तालीम के हवाले से, या किसी और वजह से आप जाना चाहते हैं, तो आप अपना वीज़ा अप्लाई कर दें। इंशाअल्लाह ताला स्टूडेंट वीज़ा भी लिख सकता है, विजिट वीज़ा भी लग सकता है, आप इसमें कामयाब होंगे। मगर वही बात आती है कि आपकी हिम्मत चाहिए और अल्लाह तौबा चाहिए और सदका खैरात, क्योंकि इस वक्त आप नजर बद में बहुत ज़्यादा हैं। तो इसलिए जो है ना आप अपने आप को इर्द गिर्द दें। मेरा तो मशवरा ये है कि आप गोश्त का सदका दें तो आपके लिए बेहतर है। उसको दें जो पका के खा जाए, वो और बेहतर हो जाएगा। सही, अगर आप अपने दोस्तों से कानूनी मदद मांग रहे हैं, अपने बहन भाइयों से मदद मांग रहे हैं, तो आपको वो मदद करेंगे, आपकी ख्वाहिशात पूरी करेंगे। वो चाहे आपका वकील है, चाहे आपका रूहानी उस्ताद है, वो चाहे आपका बुजुर्ग है, बहन है, भाई हैं, हमसाए हैं, वो आपकी हेल्प करेंगे। नाज़रीन किराम, ये जितनी भी पेशन गोइयाँ हैं आपके जायचे के सितारों की चाल देखकर बयान की गई हैं। बाकी अल्लाह ताला गैब का इल्म बेहतर जानता है। ऐसे ही नाज़रीन किराम, जो लोग कोई सवाल करना चाहते हैं, अपना नाम, अपने शहर का नाम, अपना सवाल, अपनी डेट ऑफ बर्थ मुझे सेंड करें, मैं इंशाल्लाह आपको जवाब दूंगा। व्हाट्सएप नंबर मेरा स्क्रीन पर चल रहा है। ऐसे ही मुनीम खान एस्ट्रोपॉमिस्ट आपके सवालों के जवाब देंगे।